मैं हूं जावेद अख्तरवान, आप देख रहे हैं गेबार न्यूज़ नेटवर्क। माँ का दूध न सिर्फ बच्चों को सेहतमंद रखता है बल्कि दूध पिलाने वाली खवातीन को छाती के सरतान से भी महफूज रखता है। मदर एंड चाइल्ड हेल्थ केयर के इंचार्ज डॉक्टर शहीद ने इन ख्यालात का इज़हार साफियों को ब्रीफिंग देते हुए किया। उन्होंने कहा कि महकमा सेहत अटक 26 अगस्त से 31 अगस्त तक ब्रेस्ट फीडिंग का हफ्ता मना रहा है। इस हवाले से वॉक्स और सेमिनार्स का एहतमाम किया जा रहा है। तमाम सरकारी अस्पतालों, दही और बुनियादी मराकज़ सेहत में ब्रेस्ट फीडिंग के हवाले से आगाही दी जाएगी, जबकि 700 से ज़ायद लेडीज़ हेल्थ वर्कर्स घर घर जाकर ख़वातीन को आगाही देंगी। उन्होंने कहा कि डब्बे का दूध न सिर्फ महंगा बल्कि मुज़र सेहत भी है। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि महकमा सेहत के कवानीन के मुताबिक कोई भी डॉक्टर बच्चों के लिए डब्बे का दूध तजवीज़ नहीं कर सकता। अगर ऐसा करेगा तो वो जुर्म का मुर्तकिब होगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। में सेहत की तरफ से एक हफ्ता जो है वो ब्रेस्ट फीडिंग मनाया जा रहा है कि जो माँ की दूध की अफादियत है उसके बारे में लोगों को शऊर देना, आगाही वगैरह देना। ये हफ्ता जो है ये 26 अगस्त से लेके 31 अगस्त तक रहेगा और इसके दौरान जो मुख्तलिफ़ इवेंट्स होंगे, जो मुख्तलिफ़ तकरीबात होंगी, उसमें हम जैसे आज आपको ब्रीफिंग दी जा रही है, मीडिया के लिए ब्रीफिंग है, फिर एक इफ्तिताह है जो हमने एक बेसिक हेल्थ यूनिट में किया है और यहाँ भी एक छोटा सा इफ्तिताह करेंगे। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट की वॉक भी होगी 11 साढ़े 11 बजे। एक सेमिनार भी हमने अरेंज किया है और इसके अलावा THQs और DHQs और बेसिक हेल्थ यूनिट्स RHCs हर हेल्थ फैसिलिटी के ऊपर इस ब्रेस्ट फीडिंग जो वीक से मुतल्लिक बैनर भी आवेज़ा हैं और वो लोगों को मालूमात देंगे, आगाही देंगे कि माँ की दूध की क्या अफादियत है। इसके अलावा फील्ड में, कम्युनिटी में जो हमारी लेडी हेल्थ वर्कर्स हैं, लेडी सुपरवाइज़र्स हैं, वो घर घर जाकर एक एक घर में जाके जहाँ पे हमला ख़वातीन हैं, दूध पिलाने वाली ख़वातीन हैं या ऐसी बच्चियाँ जिनकी अभी शादी होने वाली हैं, तो उनको इस ब्रेस्ट फीडिंग वीक से मुतल्लिक जितनी भी अफादियत है उसके आम पैगामात पहुँचाएँगे। बुनियादी तौर पर इसका मकसद ये है कि जो आप जानते हैं कि पाकिस्तान जो मुल्क है वहाँ यहाँ हमारे यहाँ स्टंटिंग और वेस्टिंग वाले बच्चे बहुत ज़्यादा हैं। यानी वो बच्चे कि जिनके उम्र के लिहाज से कद नहीं बढ़ रहा या वज़न नहीं बढ़ रहा, तो वो बहुत ज़्यादा है, वो अलार्मिंग फिगर है। तो उसको कम करने के लिए उनमें से एक इम्पॉर्टेंट जो स्टेप है वो है ब्रेस्ट फीडिंग, कि अगर हम इस माँ की दूध की अहमियत को उजागर करें और मैं बच्चों को अपना दूध पिलाएं तो उससे हम स्टंटिंग को भी प्रिवेंट कर सकते हैं और वेस्टिंग को भी। तो इसमें बुनियादी तौर पर जो लेडी हेल्थ वर्कर का, LHS का, मीडिया का, आम लोगों का, उसमें यही किरदार है कि वो आम लोगों तक, पब्लिक तक ये मैसेज पहुंचाएं कि जो जैसे ही बच्चा दुनिया में आए उसको 1 घंटे के अंदर अंदर माँ का दूध पिलाना शुरू करें और किसी तरह की कोई उसको घुट्टी वगैरह ना दें और कोई उसको आर्टिफिशियल दूध ना दें, मसनूई दूध ना दें, क्योंकि ये जितने भी पेसिफायर्स हैं या टीथर्स हैं या आर्टिफिशियल दूध हैं, मसनूई दूध है, ये किसी तरह भी माँ के दूध का मुतबादिल नहीं है। तो एक तो ये कि 1 घंटे के अंदर अंदर माँ का दूध पिलाना शुरू करें और उसके बाद फिर मुसलसल 6 महीने तक माँ का दूध पिलाना है। इसको हम कहते हैं एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग। और इस दौरान अपने बच्चे को माँ ने पानी तक नहीं पिलाना होता, दूध ही मुकम्मल उसमें ग़िज़ा होती है। इसके अलावा जब बच्चे की उम्र 6 महीने से ज़्यादा हो जाती है तो वो उसके फिर माँ दूध के साथ साथ उसको अपने नरम ग़िज़ा भी शुरू करवाती है कि अब बच्चे की सेहत बढ़ रही है तो माँ का दूध काफ़ी नहीं है, और इसके बाद 2 साल तक दूध मुकम्मल करना। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी इस्लामी तालीमात भी हैं, अल्लाह ताला का हुक्म भी है माँओं के लिए कि मैं अपने बच्चों को 2 साल तक दूध पिलाएं। तो बुनियादी तौर पर महकमा सेहत के ज़ेर तमाम DC साहब के हुक्म से, CO हेल्थ साहब के हुक्म से और IRMNCH की टीम जिसका मैं लीडर हूँ और हमारी एक मुकम्मल टीम है, वो ये पूरा हफ्ता इसमें तकरीबात करेंगे, मुख्तलिफ़ फील्ड में जाएंगे, तहसीलों में जाएंगे, मुख्तलिफ़ हेल्थ फैसिलिटीज़ में जाएंगे। हम इसके अलावा मुख्तलिफ़ सेमिनार्स भी करेंगे, गवर्नमेंट वुमेंस कॉलेज में करेंगे, इसके अलावा पॉपुलेशन वेलफेयर डिपार्टमेंट के साथ करेंगे। इसके अलावा हम कोशिश करेंगे सनतज़ार में या हमारा जो ये दारुल अमान है जहाँ पे ख़वातीन मखसूस जो एक टारगेटेड लोग हैं कि वहाँ तक भी हमारा पैगाम पहुँचे
کہ مائیں بچوں کو اپنا دودھ پلائیں اور تاکہ بچوں کی بھی صحت بہتر رہے. اس کے علاوہ ماں خود بھی جب بچے کو دودھ پلائے گی تو وہ چھاتی کے اور زنانہ امراض کا جو کینسر ہے اس سے محفوظ رہے گی. تو اس بنیادی طور پر اس ہفتے کا مقصد یہی ہے کہ ہم شعوری طور پر, آگاہی طور پر ایسے پیغامات لے کر جائیں پبلک تک, لوگوں تک, آپ لوگوں کے ذریعے, آپ میڈیا کے ذریعے, کیونکہ ہماری آواز میڈیا ہی ہے. تو ہم مشکور ہیں میڈیا کے لوگوں کا کہ ہر موقع پر انہوں نے ہمارا ساتھ دیا ہے. کوئی بھی ہمارا ایونٹ ہوتا ہے تو ابھی ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہمارا یہ جو پیغام ہے یہ بھی پہنچے گا پبلک تک, ہر لیول تک پہنچے گا کہ جو ماں کی دودھ کی افادیت ہے بچے کے لیے, ماں کے لیے, پورے گھرانے کے لیے, گھر کے سربراہ کے لیے, اس میں کتنے فائدے ہیں. اور محکمہ صحت انشاءاللہ مختلف تقریبات کرے گا اور آپ کو ساتھ ساتھ اس کی ویڈیوز, پکچرز اور وہ ہم آپ کو بریفنگ دیتے رہیں گے تاکہ مناسب سطح پر اس کو ہائی لائٹ کیا جا سکے. اس کے علاوہ ہم اس کا لوکل کیبل ٹی وی پر اور لوکل ٹی وی پر بھی اس کو کریں گے, اس کا مطلب ویڈیو کو دیں گے پبلک کے لیے تاکہ وہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ آگہی ہو, لوگوں کو زیادہ سے زیادہ شعور ہو کہ آپ جانتے ہیں کہ اس مہنگائی کے زمانے میں جو ڈبے کا دودھ ہے اول تو وہ ویسے ہی ماں کے دودھ کے برابر نہیں ہے کسی طرح بھی. دوسرا وہ اتنا مہنگا ہے کہ کوئی بھی ایک نارمل مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس جو آدمی ہے وہ یہ ڈبے کا دودھ افورڈ نہیں کر سکتا. لہٰذا بہتر ہے کہ جو ماں کو اللہ تعالیٰ نے, قدرت نے ایک جو تحفہ دیا ہے اپنے بچے کے لیے, اور یہ بچے کا بنیادی حق ہے کہ اس کو ماں کا دودھ دیا جائے. مائیں, خاص طور سے وہ مائیں جو کام کرنے والی مائیں ہیں, ورکنگ وومن ہیں, ان سے یہ گزارش ہوگی کہ وہ اپنی ڈیوٹی کے اوقات اور جو ان کی مصروفیات ہیں اس میں سے ٹائم نکالیں, اپنے بچے کو ٹائم دیں اور بچے کو دودھ ضرور پلائیں. اور ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایسی جگہ جہاں پہ خواتین کام کرتی ہیں, ورکنگ پلیس, وہاں پر بھی ہم ان کو ایسی سہولت مہیا کریں کہ وہ بچے کو حفاظت کے ساتھ اور عزت کے ساتھ اور پرائیویسی کے ساتھ دودھ پلا سکیں. جس طرح کہ ہمارے مراکز صحت میں آپ نے دیکھا ہوگا بریسٹ فیڈنگ کارنر بنا ہوا ہے, پورا علیحدہ سے کمرہ بنا ہوا ہے جس کے اندر ماں سکون کے ساتھ بیٹھ کے بچے کو دودھ پلا سکتی ہے. اسی طرح اسپتالوں میں ڈے سینٹر ہم بنا رہے ہیں. اسی طرح ہم لوگ چاہیں گے جو دوسرے ڈپارٹمنٹس ہیں جہاں پہ خواتین کی مناسب تعداد کام کرتی ہے کہ وہ بھی اپنے اپنے اداروں میں اس طرح کے ڈے کیئر سینٹر بنائیں جہاں پہ کام کرنے والی خواتین جو ہے اپنے بچوں کو ساتھ لانے کی بھی اجازت ہو اور ان کو پرائیویسی میں دودھ پلانے کی بھی بچے کو اجازت ہو کہ یہ بچے کا بنیادی حق ہے. تو میں ایک دفعہ پھر میڈیا کے حضرات کا سی او ہیلتھ کی طرف سے, محکمہ صحت کی طرف سے اور IRMNCH کی ٹیم کی ڈسٹرکٹ ہیڈ کی طرف سے, اپنی طرف سے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اس کا انفلوئنس بھی زیادہ ہوتا ہے. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بڑا اچھا جو انیشیٹو ہے گورنمنٹ پنجاب کی طرف سے, یہ موبائل جو آپ کی ڈسپینسری, اس میں جو ہے بہت سے لوگوں کو ہم نے سینسٹائز کیا. یہ ود پکچر ایویڈنس, ود ڈیٹا, تمام چیزیں جو ہے یہ ڈیٹا رپورٹنگ آفیسر ہیں ہمارے, ان سے میں کہوں گا آپ سے تمام جو ہے جتنی ڈیٹیل ہے وہ آپ سے شیئر کریں. اس طرح کی جو چیریٹی ہے, قطر چیریٹی, آپ کوئی غریب خواتین ہیں, آپ ان کو کوئی فائنانشل سپورٹ بھی دیتے ہیں؟ دیکھیں سر, اس طرح ہے کہ ہمارا یہ جو پروجیکٹ ہے یہ جسٹ میں نے آپ کو بتایا ہے اویئرنیس پلس بیس اینڈ BNP پروگرام جتنا ہے اس کو مزید اسٹرینتھن کرنا, اس کی تمام جڑیں جو ہے مضبوط کرنا. اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا میں ہم اس لیول پہ کھڑے ہیں کہ جس میں ہمارے بچے ایون ابھی تک صحت کہ جو ڈپارٹمنٹ ہمارا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے اس میں ہمارے جو بچوں کا کمپوننٹ ہے مین وہی سیکیور نہیں ہے. تو ہم بیسک ہمارا جو ابھی ہے ہم اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے GNN.